अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाज़रीन, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करती हूँ आप सभी लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह से दुआ करती हूँ अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश और आबाद रखे, आपकी हर जायज़ तमन्ना को कबूल अता फरमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन, बहुत लोगों की शिकायत रहती है कि हम अच्छी तरह सो नहीं पाते और रात को बार बार आँख खुलती है और इसकी वजह से हमारी नींद में खलल पड़ता है। मोहतरम नाज़रीन, हम में से शायद ही कोई ऐसा हो जिसकी आँख रात को ना खुली हो किसी परेशानी से या परेशानी की वजह से, और कभी रात को करवट निकालने पर आँख खुल जाती है या कभी बुरा ख्वाब देखने के बाद अचानक झटके से आँख खुल जाती है। लेकिन क्या आपने कभी इस चीज़ का मुशाहिदा किया है कि रात के 3 से 5 के दरमियान हमारी आँख अमूमन खुल जाती है और इसी टाइम हम अचानक बेदार हो गए। यकीनन बहुत से लोगों के साथ ऐसा हुआ होगा, लेकिन हमने शायद इस पर गौर नहीं किया ऐसा क्यों होता है। तो आज हम आपको बताएंगे कि ऐसा क्यों होता है। इस वक्त तुम्हें कौन जगाएगा। रात के ख़ास वक्त में वह कौन सी जगह है जो आपको बुलाती है। आपको अब बार बार कौन जगा रहा है। आज हम आपको इसका रीज़न बताते हैं। इस्लाम के मुताबिक रात को अचानक आपकी आंखें खुल जाती हैं। वजह इतनी खूबसूरत है कि आप बग़ैर मदद के सुभान अल्लाह ज़रूर कहेंगे। मोहतरम नाज़रीन, हर अमीर गरीब, अच्छे और बुरे को कुदरत के कवानीन के तहत किसी न किसी किस्म के दुख, तकलीफ़ और मसाइल का सामना करना पड़ रहा है, और यह दुनिया परेशानियों और गमों की आमाज़गाह है। कुछ लोग अपने बच्चों की नाफरमानी की वजह से परेशान होते हैं, तो कुछ अपने माल के ज़ाया होने से गमगीन होते हैं, और कुछ लोग औलाद न होने के गम में मुब्तला होते हैं। यानी इंसान किसी परेशानी या परेशानी की सोच में ही सोच जाता है, और इन ज़हनी मसाइल की वजह से रात को बार बार आँख खुलती रहती है। लेकिन अमूमन ऐसा होता है कि हमारी आँख रात के एक ख़ास वक्त यानी रात के 3 से या 5 बजे के दरमियान खुलती है, और गर्मियों में ये लोग के साथ ज़्यादा होता है। लेकिन आपने कभी गौर नहीं किया होगा कि ऐसा क्यों होता है। तो आइए आपको बताते हैं कि हदीस शरीफ की रोशनी में ऐसा क्यों होता है। मोहतरम नाज़रीन, इसके बाद फिर हम आपको ज़्यादा साइंस की रोशनी में बताएंगे कि अगर आपके साथ दोबारा ऐसा होता है तो आपको फौरी तौर पर क्या करना चाहिए, जिससे आपको ज़िंदगी की तमाम खुशियाँ मिल जाएंगी। मोहतरम नाज़रीन, ये कई बीमारियों की अलामत नहीं है कि तुम समझो कि शायद मैं किसी बीमारी में मुब्तला हूँ कि मेरी आँख बार बार एक ख़ास वक्त में खुल रही है, बल्कि ये खुशनसीबी की अलामत है। और अगर आपके साथ ऐसा हो जाए तो परेशान होने के बजाय अपने रब का शुक्र अदा करना चाहिए, क्योंकि इस वक्त आपका खालिक अल्लाह ताला आपको बुलाता है। प्यारे मोहतरम नाज़रीन, ये रहमत के फरिश्ते हैं जो आपको बार बार नींद से जगाते हैं। अल्लाह ताला रात को अपने बंदों से ज़्यादा करीब होता है ताकि वे उनके लिए तौबा और रहमत के दरवाज़े पूरी तरह खोल दे। हदीस शरीफ सुनिए। हज़रत अबू हुरैरा बयान करते हैं कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हमारा रब हर रात आसमान पर उतरता है, और जब रात का आखिरी हिस्सा बाकी रह जाता है तो वह आवाज़ देता है, जो मुझसे दुआ करेगा मैं उसकी दुआ कबूल करूँगा, और जो मुझसे मांगेगा मैं उसे वही दूंगा जो वह चाहेगा मुझसे, और कौन माफ़ी मांग सकता है तो मैं उसे माफ़ कर दूंगा। इसी तरह एक हदीस मुबारक है जो हज़रत अबू खुदरी और हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हुमा से मरवी है कि अल्लाह बुलाता है कि कोई माफ़ी मांगने वाला है, जो मुझसे दुआ करेगा मैं उसकी दुआ कबूल करूँगा, जो मुझसे मांगे मैं उसे वही दूंगा वह चाहेगा मुझसे, और कौन माफ़ी मांग सकता है तो मैं उसे माफ़ कर दूँ। जो नमाज़ पढ़ता है मैं उसकी दुआ फजर के तुलू होने तक कबूल करता हूँ। मोहतरम नाज़रीन, इन दोनों हदीस को बयान करने का मकसद आपको इस कीमती वक्त की अहमियत से आगाह करना है। ये बहुत कितना अहम है, कितना मुक़द्दस वक्त होता है जब हमारा खालिक, हमारा रब हमें मांगने के लिए बुलाता है। उस वक्त तुम मुझसे भी मांगो, मैं तुम्हें सब कुछ दूंगा। इसलिए अगर आपके 3 से 5 के
درمیان آنکھ کھلے تو فوراً اٹھو اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی احکامات پر عمل کریں۔ ہم آپ کو ان احکامات کے سائنسی فائدے بھی بتائیں کہ آج کے دور میں لوگ ہر چیز کی سائنسی وجوہات تلاش کرنے کی کوشش کرتے ہیں، تو وہ سائنسی وجہ بھی بتاتے ہیں اور اللہ سے دعا کریں تاکہ وہ ان کی رہنمائی کرے اور انہیں سیدھا راستہ دکھائے۔ سیدنا عبیدہ بن صامت رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا، جو شخص رات کو جاگ کر دعا کرے کہ اے اللہ اس کی مغفرت فرما دے تو اس کی دعا قبول ہو جاتی ہے۔ اگر وضو کر کے نماز پڑھے تو دعا زیادہ قبول ہوگی۔ یہ نماز سے مراد تہجد کی نماز ہے۔ حضرت سیدنا ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ نے دوسری حدیث سنانے کے بعد روایت کی، میں نے حضور کو فرماتے سنا کہ جب تم میں سے کوئی ایسا خواب دیکھے جو اسے پسند ہو تو اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں اور اس کی وضاحت بھی کریں، اور اگر کوئی اور چیز دیکھیں جو اسے ناپسند ہو تو وہ شیطان کی طرف سے ہے، اس کا ذکر کسی سے نہ کرو اور اس کے شر سے پناہ مانگو، اس لیے وہ اسے نقصان نہیں پہنچائے گا۔ اکثر محترم ناظرین بڑے بڑے خواب سناتے ہیں اور وضاحتیں مانگ رہے ہوتے ہیں، اسی لیے یاد رکھیں بڑے خوابوں کی تعبیر نہ پوچھنا ہی بہتر ہے، اور اگر اچانک رات کو آنکھ کھل جائے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایت پر ضرور عمل کریں۔ اپنے رب سے اپنے لیے مانگو، جو چاہو مانگ لو، قلبی سکون کی دعا مانگ لو، رزق کے لیے دعا مانگ لو، شادی کے لیے دعا مانگ لو، حج کی دعا مانگ لو، اولاد کے لیے دعا مانگ لو، ہر جائز دعا اس وقت قبول ہوگی۔ اگر آپ کا بستر سے اٹھنے میں دیر نہ کریں تو پہلی حدیث مبارک پر عمل کریں اور 2 سے 5 منٹ تک یہ دعا ضرور کریں، اے اللہ مجھ پر رحم فرما، اور اس مقدس اور بخشش والے لمحات سے فائدہ اٹھائیں۔ اس وقت آپ کو بار بار بلایا جاتا ہے، اے انسان، جس مقصد کے لیے تجھے پیدا کیا گیا ہے اسے پہچاننے اور اسے انجام دے۔ محترم ناظرین، قرآن پاک کی ایک سورت میں اللہ تعالیٰ نے اپنے مومن بندوں کی یہ صفت بیان فرمائی ہے، رات کو تھوڑا سو گئے اور رات کے آخر استغفار کیا کرتے ہیں۔ ناظرین محترم، اس چیز کی پیدائش اور آزمائش کا ایک خاص موسم ہوتا ہے۔ بہار کے موسم میں ہریالی اور خوبصورتی زیادہ نظر آتی ہے، اسی طرح رات کے 3 سے 5 بجے کے درمیان روحانی دنیا کی بہار کا موسم ہوتا ہے۔ یہ رحمت کا وقت ہوتا ہے اور اللہ چاہتا ہے کہ آپ اپنی نیند سے بیدار ہو جائیں اور اپنے رب سے اپنے خواہشات کا اظہار کریں۔ اس وقت رب کائنات جل جلالہ کے تمام خزانے بانٹنے کے لیے بےتاب ہے۔ آپ سائنس کے مطابق ہماری رات کے وقت اچانک نیند سے آنکھ کیوں کھل جاتی ہے، اس لمحے کی فضیلت کو نہ صرف اسلام سے بلکہ سائنسی نظریات سے بھی بیان کیا گیا ہے، اور سائنسدانوں نے کافی تحقیقات کے بعد لوگوں کو اس سے آگاہ کیا ہے کہ صبح سویرے اٹھنے کے بعد سب سے پہلا کام نماز پڑھنا ہے، اور جدید سائنس یہ بھی کہتی ہے کہ نماز بہترین ورزش ہے، اس کے ہر رکن کے الگ الگ فوائد ہیں۔ نماز سے جسم کی تمام بیماریاں دور ہو جاتی ہیں، اسی لیے 1400 سال پہلے ہی رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو علم دیا تھا، آج سائنسدان اربوں روپے خرچ کر کے اسے سچ ثابت کرنے میں لگی ہوئی ہے۔ اسی لیے اگر آپ اس وقت بیدار نہ ہوں اور اللہ کی پکار پر سوئے رہیں تو آپ ان تمام نعمتوں کو ضائع کر رہے ہیں۔ سونے کے دوران اس وقت آنکھ کھل جائے تو ضرور اٹھیں، وضو کرو تاکہ اچھی طرح جاگ جاؤ اور پاک ہو جاؤ اور چند رکعت نماز پڑھیں۔ ناظرین محترم، یاد رہے کیونکہ نماز میں سجدہ اللہ کی عبادت کے لیے مومن کے لیے بہترین مقام ہے اور یہ دعا کا بہترین موقع ہے، اور ایسا بھی ہو ایک مومن کے لیے اپنے رب کے سامنے عاجزی کا انتخاب کرے۔ اس عمل سے اللہ تعالیٰ اپنے قرب کا شرف بخشتا ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا
کہ بندہ سجدے کی حالت میں اللہ کے سب سے زیادہ قریب ہوتا ہے۔ بس اس موقع پر خوب دعا کریں، اللہ کے قریب ہو جاؤ۔ محترم ناظرین، آپ کو ہماری یہ ویڈیو اگر اچھی لگی ہے تو پلیز اسے آپ لوگ لائک شیئر کیجیے گا، اور اگر چینل پہ پہلی بار ہے تو چینل کو سبسکرائب لازمی